बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत बड़ा रहम करने वाला है। वफा स्टोरीज यूट्यूब चैनल के अजीज दोस्त, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम इस वीडियो में पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है मुर्दों से बातें करने वाले एक अल्लाह वाले का, हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाह ताला अलैह का। उस वाक़या को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच लाहौर के नामी बहुत आला बुजुर्ग गुजरे हैं। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के आस्थाने के करीब एक किसान का कुआं है। एक दिन वो किसान हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाह ताला अलैह के खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, क्या हज़रत, मेरे बेटे के जिस्म पर दाने और भैंसियाँ निकल आई हैं। या हज़रत, आप अल्लाह ताला से दुआ फरमाएं ताकि मेरा बेटा सेहतयाब हो जाए। तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, तुम उसको अपने कुएं के पानी से नहला दो। इंशाअल्लाह मैंने दुआ है इलाही अल्लाह ताला से दुआ मांगी है, और जिसको अल्लाह ताला के फजल व करम से ये मर्ज लाहक हो जाए, वो उस कुएं के पानी से उसको नहलाए, अल्लाह के फजल व करम से वो सेहतयाब हो जाएगा और उसे शफा हासिल हो जाएगी। उस किसान ने आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुताबिक अपने बेटे को कुएं के पानी से नहलाया, तो अल्लाह के फजल व करम से शफायाब हो गया। उस रोज से लेके आज तक उस कुएं के पानी से नहलाते हैं जिनके बदन पर दाने और पंछियों का मर्ज लाहक हो जाता है, और उस पानी के गुस्ल से बिल्कुल सेहतमंद और शफायाब हो जाते हैं। बिल्कुल इसी तरह बयान किया जाता है कि एक मर्तबा एक जादूगर ने एक जिन को अपने काबू में किया हुआ था। वो जादूगर उस जिन को जमीन के नीचे छुपा दिया करता और जो जाता कहलवा लिया करता। उस जमाने में हज़रत अब्दुल शाह बलोच रज़ी अल्लाह ताला अलैह की शोहरत थी। आप अल्लाह ताला के बुर्गज़ीदा बंदे और साहिब कमाल बुजुर्ग शख्सियत थे। उस जादूगर की शोहरत भी उस इलाके में बहुत ज़्यादा हो गई थी, और उस शख्स की ये बात बहुत ही मशहूर थी कि ये शख्स बड़ा ही बाकमाल है। ये कब्र की मुर्दों को जिंदा करके उनसे बातें करता है, उनसे हम कलाम होता है, और उस तरह की बातें उस शख्स से मंसूब हो चुकी थी। उस जादूगर ने बहुत से लोगों को अपना मुरीद बना लिया था। जिस किसी भी शख्स को ये बात ख्वाहिश होती कि वो अपने खानदान के मुर्दों से बातें करें, तो वो शख्स उस जादूगर के पास आ जाता और अपना मकसद कहता, तो वो जादूगर उसको अपने साथ ले जाकर जिनकी मदद से उनके खानदान के मुर्दे को बुलवाकर उनकी ख्वाहिश पूरी कर देता, और वो लोग समझते थे कि वो मुर्दा इंसान उनसे बात कर रहा है। उस जादूगर की हिम्मत इतनी बढ़ गई कि एक मर्तबा हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रज़ी अल्लाह ताला अलैह की खिदमत में आया और कहने लगा, ऐ फ़कीर, तुमने बहुत से लोगों को अपना मुरीद बना रखा है। तुम मुझे बहुत सा माल दोगे तो मैं चुप रहूँगा, वरना तुम्हारी दुकानदारी खली कर दूंगा और कोई भी शख्स तुम्हारे पास नहीं भटकेगा। इस शख्स ने उस तरह गुस्ताखी और बदतमीजी का मुजाहरा कर दिया। पास बैठे अकीदतमंद और मुरीदों को गुस्सा आया, मगर हज़रत अब्दुल्ला शाह बलोच रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उस जादूगर की बात सुनकर तबस्सुम से फरमाया, यानी आप मुस्कुरा दिए और अपने खादिम से हुक्म किया, उसे 10 रुपए दे दो, चलता करो, क्योंकि कुत्ते का मुंह लुकमे से ही बंद होता है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के मुरीद ने आपके कहने से उसे 10 रुपए देने चाहे, लेकिन उस जादूगर ने 10 रुपए लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो ज़्यादा पैसों के लालच में आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास आया था, जबकि उस दौर के हिसाब से ये 10 रुपए भी बहुत ज़्यादा थे। मगर उसने जब ये देखा कि आसानी से ये 10 रुपए मिल रहे हैं, तो
تو اس نے پیسے لینے سے صاف انکار کر دیا اور زبان درازی پر اتر آیا، مگر اتراتے ہوئے کہنے لگا، اگر تم میں فقیری کا دم ہے تو مجھے کوئی کرامت دکھاؤ، اور پھر تم میری کرامت دیکھنا، اور پھر تم میری مریدی اختیار کر لینا۔ اے فقیر، میں 100 سال پہلے دفن ہوئے مردے سے بھی گفتگو کر سکتا ہوں، اور یہ میری کرامت کئی مرتبہ ظاہر ہو چکی ہے۔ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رضی اللہ تعالیٰ علیہ نے اس پہ ترس کھا کر اسے 10 روپے دیے تھے، لیکن اب تو بات حد سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رضی اللہ تعالیٰ علیہ اس بدبخت کا حد سے زیادہ بڑا اصرار دیکھ کر اٹھ گئے اور اس جادوگر کو اپنے ساتھ ایک قبرستان کے جانب لے کر چلے گئے، اور ایک قبر پر نشان لگایا اور فرمایا، اگر اس قبر کا مردہ بول اٹھے اور وہ اپنا حال بتائے تو پھر میں تمہارا مرید ہو جاؤں گا۔ اس جادوگر نے جب یہ سنا فوراً تیار ہو گیا اور اس قبر پر کھڑا ہو کر کہنے لگا، یاسین۔ تو اس قبر سے آواز آئی، والقرآن الحکیم۔ اس کے بعد جادوگر نے حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رضی اللہ تعالیٰ علیہ سے فرمایا اور کہنے لگا، قبر والا مردہ زندہ ہو گیا ہے، اب تم اس سے جو پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو، یہ تمہاری ہر بات کا جواب دے گا۔ حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رضی اللہ تعالیٰ علیہ نے اس جادوگر کی بات سن کر اپنے پیر زمین پر مارے اور فرمایا کہ اس آدمی نے جس کسی کو بھی زمین میں دھیل کیا ہے وہ فوراً باہر آ جائے۔ آپ کا یہ فرمانا تھا کہ اسی وقت 14 برس کا ایک لڑکا آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے سامنے حاضر ہو گیا۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ یا حضرت، میں کویت کے جنوں میں سے ایک جن ہوں اور چند برسوں سے اس جادوگر کی قید میں ہوں، اور اس کے کہنے پر میں اس زمین کے نیچے جاتا ہوں، اس کے بعد جو یہ کہتا ہے اس کے مطابق بات کرتا ہوں۔ جن کی یہ بات سن کر آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، اللہ و تبارک تعالیٰ کے حکم سے آج میں تجھے آزاد کرتا ہوں۔ اس جن کے آزاد ہوتے ہی اس جن نے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا شکر ادا کیا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رضی اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی زبان مبارک سے فرمایا، یاسین۔ تو اچانک پورے قبرستان سے آواز آئی، والقرآن الحکیم۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس جادوگر سے فرمایا، اب تم جس بھی صاحب قبر سے جو کچھ پوچھنا چاہتے ہو جاؤ اور پوچھ لو۔ جب جادوگر نے یہ بات سنی تو حضرت عبداللہ شاہ بلوچ رضی اللہ تعالیٰ علیہ کے قدموں میں گر گیا، اور وہاں موجود آپ کے عقیدت مند نعرے تکبیر کا بلند نعرہ لگاتے ہیں، اور اس کے بعد وہ جادوگر سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے اور کہنے لگا، حضرت مجھے معاف فرما دیجئے، میں آئندہ سے اس طرح کا کام کرنے سے توبہ کرتا ہوں، آپ رحمت اللہ عقیدت مندوں میں شامل ہو جاتا ہوں۔ میں نہیں جانتا تھا کہ ایسی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستو، جب اللہ تعالیٰ کسی کو عزت بخشتا ہے تو اس عزت کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی گمراہوں سے اور شیطانی کاموں سے اپنے پناہ میں رکھے، اور ہمیں صرف اپنے اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔